अदनान वाटर टैंक लाए हैं खास एंटी बैक्टीरियल वाटर टैंक्स, जिससे आपको मिले शुद्ध पानी हमेशा। अदनान वाटर टैंक, सेफ एंड हेल्दी वाटर स्टोरेज सोल्यूशन। अल्हम्दुलिल्लाह, आज के अपडेट में कोई इतनी खास बातें तो नहीं है, मगर अल्हम्दुलिल्लाह कुछ बातें आपको सबको बताना जरूरी है। अल्लाह का फजल था, एहसान था, और हमारी लीगल टीम के जद्दोजहद और कोशिशें थे, और हिंदुस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन की इंसाफ थी, जो अल्लाह ताला ने आप सब के लिए अल्हम्दुलिल्लाह हीरा ग्रुप का दरवाजे को वापस से खोला है। मैं अल्लाह का बेहद शुक्रिया अदा करती हूँ और आप सबका भी शुक्रिया अदा करती हूँ। और जब से अल्हम्दुलिल्लाह हमारी लिंक शुरू हुई है, जो लिंक में लोग आना शुरू हुए हैं, अल्लाह का फजल है, माशाअल्लाह काफ़ी लोग कंटिन्यू के लिए आ रहे हैं, काफ़ी लोग डिसकंटिन्यू के लिए भी आ रहे हैं, काफ़ी लोग जो पार्शियल विड्रॉल के लिए भी आ रहे हैं। और मैं ये सारे नताइज को सामने रखते हुए टोटल फाइनेंशियल डिपार्टमेंट से डिस्कस करके अल्हम्दुलिल्लाह एक नतीजे पर इंशाअल्लाह हम लोग पहुंचे हुए हैं। और एक मेरा वादा था कि जरूर कोई डेटा को रोकने दो, कोई कुछ भी करने दो, मगर इंशाअल्लाह मैं रमजान में आप लोगों के पेमेंट्स करूंगी। तो अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने रमजान में हमारे पेमेंट को स्टार्ट करवा दिया। और पेमेंट को स्टार्ट करने का मतलब ये नहीं है कि कंप्लीट हो गया, पेमेंट हमारा स्टार्ट हो गया है। ये अल्लाह का बहुत ही बड़ा एहसान है, जो 3 सालों से तुम्हें कोई भी 1 रुपया तक जो है कंपनी में कोई देने वाला भी नहीं था और ना कोई दे सकते भी हैं। तो कंपनी ने स्टार्ट किया। अल्हम्दुलिल्लाह जो नीडी रमजान रिक्वेस्ट थे उसके हिसाब से कंपनी ने पेमेंट किया, और उनके रिक्वेस्ट के हिसाब से किया कि अब हमें रमजान है और हमारा पेमेंट ऐसा है और हमें इतना कम से कम दे दो तो हमारे लिए जो है जरूरत पूरी हो सकती है। इंशाअल्लाह कुछ सेटलमेंट भी कंपनी में अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल से अल्हम्दुलिल्लाह हुए हैं, और बहुत सारे चीजें जो है अल्लाह के फजल से कंपनी में काम चल रहा है और बहुत अच्छे से चल रहा है। इंशाअल्लाह अभी रमज़ान का महीना है और शायद आखिरी जुमा है रमज़ानुल मुबारक का, और इंशाअल्लाह रमज़ान के बाद जो है इंशाअल्लाह अगली जुमा तक आपके पेमेंट शेड्यूल जो है अल्लाह के फजल से इंशाअल्लाह एक सर्कुलर के तौर पर आपको मिल जाएंगे। और क्यों कि ये कंपनी है, कंपनी को अपने पॉलिसी के हिसाब से चलना पड़ता है और आपको भी पॉलिसी के हिसाब से आना पड़ता है। और कंपनी के चीज़ें फाइनेंशियल मैटर, क्योंकि काफ़ी लोगों के रिक्वेस्ट थे कि आपने कितने लोगों को दिया है, कैसे दिया है, क्यों दिया है, ये भी यूट्यूब पे डाल दो, ये भी चैनल पे डाल दो। ऐसा पॉसिबल नहीं है, क्योंकि कस्टमर की और कंपनी की एक प्राइवेसी पॉलिसी होती है, और किसको कितना पेमेंट गया, कैसे गया, किस तरीके से गया, किस बैंक से गया, ऑनलाइन से गया, तो वो सारे यूपीआर नंबर हमारे पास होते हैं, मगर वो पब्लिक में पब्लिसिटी करने के लिए नहीं होते, और वो एक अमानत के अदा करने के लिए होते हैं। इंशाअल्लाह उसी तरह से कंपनी अपने अमानतों को इंशाअल्लाह अदा करती रहेगी। और मैं तमाम मेरे बहनों को और तमाम मेरे भाइयों को, जो सपोर्टर भाइयां हैं, जो सपोर्टर बहनें हैं, जो आज तक हीरा ग्रुप के साथ खड़े हुए हैं, उन सब से यही गुजारिश करती हूँ। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक एक काम करते हुए मैं आकर 105 दिन हो गया आज को अल्हम्दुलिल्लाह। 105 दिन में अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मैंने आपके लिए ऑफिसेस को ओपन किया है, और मैंने आपके लिए जो डेटा नहीं मिल रहा था, 6 महीनों का टाइम, 2 साल का टाइम बोल रहे थे, उसके लिए मैंने गोडाडी को सपोर्ट लेकर सिर्फ आपके एप्लीकेशन जो वेरिफिकेशन करने के लिए उसको मैं सपोर्ट में लेकर इंशाअल्लाह आपके लिए काम कर रही हूँ।
کیونکہ مجھے آپ سے بھی زیادہ فکر ہے جلد کرنے کی. مگر میری بہنوں، میرے بھائیوں، میں آپ سب کو ایک بات بتانا چاہتی ہوں کہ کمپنی ایک دن، مہینہ، 2 مہینے چلی نہیں ہے. کمپنی سالوں سے چلی ہوئی ہے. تو سالوں سے جو چلے ہوئے ہیں، سالوں سے جو کمپنی کے اور کسٹمر کے رشتے ہیں، اور وہ اتنا جلدی 1 دن میں 2 دن میں سب تک پیمنٹ مل جائے، سب تک ہو جائے، ایسا بالکل پاسبل نہیں ہے. انشاءاللہ ایک شیڈول کے طور پر الحمدللہ پیمنٹ سٹارٹ ہو گئے ہیں. اللہ کے فضل سے انشاءاللہ اسی طرح سے سب کو بھی الحمدللہ پیمنٹس ملتے چلے جائیں گے. اور میں اللہ سے امید رکھتی ہوں کہ آپ سب بخیر ہوں گے، اور انشاءاللہ آپ کو پیمنٹس ضرور سے ضرور اللہ کے فضل سے ملیں گے. اور جو بھی نیڈی ریکویسٹ تھے انشاءاللہ آج بھی ان کی سیٹ بینک ہو گئی ہے، الحمدللہ ان کو بھی انشاءاللہ پیمنٹس مل جائیں گے. اور جو ضرورت مند ہیں وہ ضرورت مندوں کو بھی اللہ کے فضل سے انشاءاللہ پیمنٹس ملیں گے. اور اللہ کا آپ بے حد شکر ادا کرتے رہیے، کیونکہ جو بندے اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو بہت زیادہ عطا کرتے ہیں، بہت زیادہ دیتے ہیں اللہ تعالیٰ. اور اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کریے. جو پچھلے 2 سال 2.5 سال آپ نے کیا کیا تکلیف اٹھائے، آپ نے کیا کیا پریشانیاں اٹھائے، کوئی آپ کو جواب تک نہیں دے رہے تھے، کوئی آپ کو 1 پیسہ تک نہیں دے رہے تھے، آپ کے بارے میں آپ کو بولنے والے تک بھی نہیں تھے. آج کمپنی سامنے آ کر، سٹاف کو رکھ کر، کال سینٹرز کو اوپن کر کے آپ کو ای میلز کا بھی جو ہے الحمدللہ جو ہے ایک موقع جو ہے عطا کیا ہے. اور خاص کر سے جو ہے کچھ لوگ پریشان ہو رہے ہیں کہ ہم نے وڈرال نہیں کیا ہے، مگر ٹاپ اپ میں بتا رہا ہے کہ آپ نے وڈرال کر لیا ہے اور آپ کا جو ہے یہ سلنڈر ہو چکا ہے. تو میری بہنوں اور میرے بھائیوں، میں یہی بات بتانا چاہتی ہوں کہ اس میں آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اس کے نیچے جو ای میل دیا گیا ہے وہ ای میل میں آپ ای میل کریے، انشاءاللہ آپ کے پرابلم کو چیک کر کے جو ہے اللہ کے فضل سے کلیئر کیا جائے گا. اور دوسری پرابلم یہ ہو رہی تھی کہ کئی آئی اوز جو ہے ایک لسٹ سبمٹ کر دیے تھے چارج شیٹ میں کافی لوگوں کی کہ انہوں نے بھی کمپلینٹ کیا ہے، انہوں نے بھی کمپلینٹ کیا ہے. اب جو بھی کمپلینٹر تھے ہم سوچے کہ لیگل کے پاس وہ جائیں گے، تو اس لیے ہم نے بلاک میں جو ہے اس کو کر دیا تھا. اب کافی لوگوں کے میلز آ چکے ہیں، مور دین 400 سے زیادہ ای میلز آ چکے ہیں وتھ آئی بی جی نمبر کے ساتھ کہ ہم جو ہے کمپلینٹ نہیں کیے ہیں، آپا ہم ہیرا گروپ کے ساتھ ہیں اور ہمارے ساتھ جو ہے ایسا کیوں کیا گیا. تو آپ بالکل فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. انشاءاللہ ایک ویریفیکیشن کر لے کے آپ کا بھی وہ آئی بی جی نمبر کو جو ہے ان بلاک کر دیا جائے گا. اور تیسرا پرابلم یہ آ رہا ہے کہ کئی لوگ ہمارے ممبرز جو ہے لاپرواہ تھے، وہ اپنے ڈاکومنٹس، اپنے سرٹیفکیٹ اپنے پاس نہیں رکھے اور اپنے کمپنی کے جو ڈیٹیلز ہیں وہ اپنے پاس نہیں رکھے. ان کے بھی ای میلز آ چکے ہیں. تو تم کو بھی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. انشاءاللہ اگر آپ کے پاس ڈاکومنٹس بھی نہیں ملے یا جو بھی سورسز ہوں گے وہ سورسز کے ذریعے ہم آپ کے انشاءاللہ جو ہے سارے ڈیٹیلز کو اللہ کے فضل سے انشاءاللہ نکال پائیں گے. تو الحمدللہ آپ کو بھی اس میں جو ہے کوئی بھی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اور میں تمام میرے بھائیوں اور بہنوں سے یہی گزارش کروں گی، کمپنی کو افیشیلی ہینڈل کرنے دو، کمپنی کو افیشیل طریقے سے چلنے دو. اس میں مجھے آپ سب کا سپورٹ چاہیے کہ افیشیل طریقے سے کمپنی جب چل رہی ہے اور آپ کو کنٹینیوسلی جو ہے انشاءاللہ پیمنٹ کمپنی اللہ کے فضل سے انشاءاللہ کرے گی. اور کمپنی کا یہ وعدہ ہے جس کو 1 روپیہ بھی بیلنس ہے کمپنی اس کو ادا کرے گی، اور جس کے پیمنٹ 100% بھی دینا ہے تو کمپنی اس کو بھی انشاءاللہ ادا کرے گی. اور جو بھی پیمنٹ کا شیڈول ہوگا اور فائنانس ڈپارٹمنٹ بیٹھ کر جو ہے انشاءاللہ اس کو ڈکلیئر کریں گے، اور ڈکلیئر کر کے اللہ کے فضل و کرم سے جو ہے انشاءاللہ لیگل ٹیم سے بھی ایک بار ڈسکس کریں گے، اور کر کے وہ سرکولر آپ کے پاس آ جائے گا. اس شیڈول کے حساب سے، اس ٹائمنگ کے حساب سے آپ کو کہیں بھی بھاگنے کی ضرورت نہیں رہے گی. الحمدللہ جو لوگ بتا رہے تھے کہ لنک میں بڑی تکلیف ہو رہی ہے وغیرہ جو بھی ہے، مگر الحمدللہ کافی ہزاروں کے لوگ اس میں الحمدللہ آ چکے ہیں. اور انشاءاللہ پیمنٹ شیڈول جیسے بھی ڈکلیئر ہو جائے گا، اور پیمنٹ شیڈول ڈکلیئر ہو جانے کے بعد اب یا انشاءاللہ رمضان کے بعد سے پیمنٹ جو ہے شیڈول کے برابر سے آپ کو ملتے چلے جائیں گے. جو شیڈول آپ کو دیا جائے گا اور جو پیمنٹ کے ڈیوز آپ کو دیے جائیں گے اس حساب سے آپ کو پیمنٹس اللہ کے فضل سے جو ہے الحمدللہ ملتے چلے جائیں گے. اور اس میں آپ کو زیادہ سے
زیادہ جو ہے پریشانی اٹھانے کی ضرورت نہیں ہے. اور خاص کر سے جو حالات ہے ابھی ہندوستان کے، آپ جانتے ہیں کہ اس میں آفیسز میں زیادہ سے زیادہ لوگ آ جانا، جمع ہو جانا، کیونکہ طبیعتوں کی یہ ہے خرابی ہے اور کووڈ 19 کا سچویشن ہے اور بڑی خراب طریقے سے لوگوں کو جو ہے نقصان پہنچ رہا ہے. اللہ سے میں حفاظت کی، آپ سب کی حفاظت کی انشاءاللہ اللہ سے میں دعا کروں گی کہ اللہ رب العالمین آپ سب کو صحیح سلامت رکھے اور آباد رکھے، اور اللہ تعالیٰ اس رمضان المبارک کے مہینے میں آپ کے اوپر رحمتوں کی برکت اور برکتوں کی برکت اللہ تعالیٰ آپ کے اوپر نازل فرمائے انشاءاللہ. آپ سب کے لیے جو ہے میں دعا گو ہوں. اور ہر کوئی جو ہے کوئی بندہ بیٹھ کر کچھ بول رہا ہے کہ ہاں ہمارے جو ہے پیسے ابھی تک ملے ہیں، تو آپ کو پتا بھی ہے کہ وہ بندہ کیا ہمارا انویسٹر ہے کیا نہیں. تو اس لیے آپ جو بھی چیزیں سوشل میڈیا پہ سنتے رہتے ہیں، سوشل میڈیا پہ چلتے رہتے ہیں، تو اس کو میں منع تو نہیں کروں گی آپ کو مت سنو مت کرو کر کے بول کے، مگر میں یہ ایک بات کی گزارش کر سکتی ہوں کہ یہ سارے باتیں سچے نہیں ہوتے ہیں. تو اس لیے آپ سب کو چاہیے کہ انشاءاللہ ایک افیشیلی طریقے سے جو کمپنی کسٹمر کو ہینڈل کرے گی اس طریقے سے انشاءاللہ فالو ہو جائیں گے. تو الحمدللہ ضرور سے ضرور اللہ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ جو ہے ہمارے لیے بہت ہی بڑی کامیابی ہوگی. آگے چل کر بھی ہیرا گروپ جو ہے اللہ کے فضل سے چلنے کے لیے تیار ہے انشاءاللہ. اس کے لیے بھی جو لوگ ہمارے ساتھ کنٹینیو رہنا چاہتے ہیں، جو لوگ ہمارے ساتھ بزنس کرنا چاہتے ہیں، جو ہمارے ساتھ نیو ممبر بھی بننا چاہتے ہیں، ان کے لیے الحمدللہ ہماری ایک نئی پالیسی ہوگی. وہ نئی پالیسی بھی انشاءاللہ جلد سے جلد جو ہے اللہ کے فضل سے آپ کے سامنے انشاءاللہ آئے گی. اور میں آپ سب بہنوں سے بس یہی گزارش کرتی ہوں کہ خاص کر سے میرے بہن اور بھائیاں اس حالت میں آپ اپنا خیال رکھیں، آپ اپنا دھیان رکھیں. انشاءاللہ جب ہمارا جان اچھا ہے اور سلامت ہے تو ضرور سے ضرور ہم انشاءاللہ دنیا میں بہت کچھ کر سکتے ہیں. اور ماشاءاللہ جو ہے آپ کے پیمنٹ کا آنا سٹارٹ ہو گیا ہے. جیسے میرا وعدہ تھا رمضان میں ضرور پیمنٹس کو سٹارٹ کریں گے، اس میں بھی مجھے کافی پریشانیاں آئے ہیں، کافی تکلیف آئے ہیں. ایسا نہیں کہ بینکنگ نے جو ہے ایک ہی ساتھ جو ہے پیسوں کو جو ہے کلیئر کرنے کے لیے چھوڑ دیے، کیونکہ ہم اپنے سیٹس اپلوڈ کرنا ہوتا ہے، یعنی FD کرنا ہوتا ہے یا آن لائن ٹرانسفر کرنا ہوتا ہے. اس کے لیے بھی کئی جو ہے محنتیں کیے ہیں اور کافی ٹیم ہے جو آپ تک کے پیمنٹ پہنچانے کے لیے انشاءاللہ کام کر رہی ہے. اللہ رب العالمین ان کو بھی جو ہے جزائے خیر عطا فرمائے اور آگے کے لیے بھی انشاءاللہ. بس اس کرونا کی وجہ سے کہیں پر جو ہے بینک میں مینیجرز کا کام نہیں ہو رہا ہے، کہیں پر آفیسز میں ورک نہیں ہو رہا ہے، کہیں پر کسی اتھارٹیز سے سائن ہونا ہے تو وہ بھی پاسبل نہیں ہو رہا ہے. کافی پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. تو اس لیے انشاءاللہ ابھی ہماری سینٹرل آفس اللہ کے فضل سے جو ہے الحمدللہ اوپن تھی. آج تک بھی لوگ الحمدللہ اس کے اندر آئے اور انشاءاللہ جو بھی ان کے ضروریات ہیں وہ سارے پیپرز ڈاکومنٹس مجھ تک پہنچے ہی. انشاءاللہ میں اس پر کام کر رہی ہوں، ان کو جلد سے جلد جو ہے ریپلے بھی کیا جائے گا. اور دوسری بات یہ ہے کہ ابھی کووڈ 19 کے سچویشن میں بہت زیادہ یہ ہے انشاءاللہ رمضان کے بعد بھی جب تک کہ یہ بیماری سے لوگ جو ہے تھوڑا کم نہیں ہو جائیں گے اور یہ کووڈ 19 کا سچویشن جو ہے تھوڑا سلو نہیں ہو جائے گا، اس وقت تک جو ہے ہم آن لائن پہ کام کرتے رہیں گے. اور انشاءاللہ آن لائن کے لیے آپ کو کمیونیکیشن کے لیے ای میلز ہے، اور جیسے کمپلینٹ نہیں کیے ہیں تو اس کے لیے بھی ای میل ہے، اور آپ سرنڈر نہیں کیے ہیں تو اس کے لیے بھی ای میل ہے. اور اس کے اوپر سب آپ کو جو ہے ضرور جو ہے انشاءاللہ آپ ڈیٹیلز اللہ کے فضل سے بھیجتے رہیے. اور دوسری بات یہ رہی کہ انشاءاللہ منڈے کے دن سے ہمارا 24 آورز کسٹمر کال سینٹر بھی اللہ کے فضل سے شروع ہو رہا ہے. اور انشاءاللہ کال سینٹر شروع ہو جانے کے بعد میں آپ سب کے سب جو ہے انشاءاللہ کال سینٹر پہ رات اور دن اللہ کے فضل سے کال کر کے آپ اپنی انکوائری انشاءاللہ لے سکتے ہیں. اور آپ یہ مت سوچئے کہ اگر کسی ایک تک پیسے نہیں پہنچے ہیں یا 2 تک نہیں پہنچے ہیں، 10 تک نہیں پہنچے ہیں تو ہمارے تک کیوں نہیں پہنچا، ہمارے تک کیوں نہیں پہنچا. انشاءاللہ دھیرے سب کے اللہ کے فضل سے انشاءاللہ پیمنٹ الحمدللہ ہوتے چلے جائیں گے. جب شیڈول آپ کو ریلیز ہو جائے گا تو پیمنٹ شیڈول کے حساب سے آپ کو منتھلی وائز یا جو بھی پیمنٹس کے ڈیٹس ہوں گے اس ڈیٹ کے حساب سے انشاءاللہ آپ کو پیمنٹس اللہ کے فضل سے مل جائیں گے. میں اللہ رب العالمین سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو جو ہے یہ رمضان المبارک مبارک ہو اور رمضان کی عید مبارک ہو. اللہ تعالیٰ ہمارے اور آپ کے اعمال کو، ان روزوں کے اعمال کو جو ہے اللہ تعالیٰ قبول فرما لے. اور میں اللہ سے یہ دعا کرتی ہوں کہ انشاءاللہ
अब जो आगे की जो भी ये चीजें हैं थोड़ा टाइम लग जाएगा, इंशाअल्लाह थोड़ा सब्र से रहकर आप सब जो है अपने हुकूक को आराम से अल्लाह के फजल से इंशाअल्लाह ले लें। और काफी लोगों के रिक्वेस्ट भी आ रहे हैं और अलग अलग तरीके से आ रहे हैं। तो मेरी बहनों और मेरी हीरा ग्रुप फैमिली और मेरे सपोर्टर, मैं आप सबको एक ही बात की गुजारिश करना चाहती हूँ, अगर आप पेपर्स लेकर इनको लेकर साथ में आएंगे कि ये हमारी बहन है, ये हमारे रिश्तेदार हैं, मेरे पास 20 लोगों के पेपर हैं, मेरे पास 10 लोगों के पेपर हैं, तो ये कुछ भी काम नहीं होगा, खाली आप घूमते ही रहेंगे। आप लिंक में आएंगे, इंशाअल्लाह आप इंडिविजुअल सबमिट करेंगे आपके डिटेल्स, तो हमको ट्रेस करने के लिए, देखने के लिए अल्लाह के फजल से जो है सहूलत रहती है और आपके लिए स्टेप ले सकते हैं। आपको क्या करना है, अगर आपको उतना पेमेंट नहीं तो कम से कम थोड़ा पेमेंट वक्तिया तौर के लिए या जो भी है इंशाअल्लाह कंपनी जो है डिसाइड कर सकती है। तो इसलिए मैं आप सबसे गुजारिश करती हूँ ये सब चीजों को छोड़ दीजिए कि इनके साथ में चले गए 20 पेपर लेके, उनके साथ में 20 पेपर लेके चले गए, तो उससे तो आपका काम तो होना नहीं है, खाली आप सुनते रहेंगे सुनते रहेंगे सुनते रहेंगे। तो लिंक में आइए इंशाअल्लाह, चाहे वो कितना करीबी रिश्तेदार भी क्यों ना हो, स्टाफ क्यों ना हो, हमारे कितने भी जानने वाले क्यों ना हो, मैंने सबसे यही कहा है कि आप लिंक में आ जाइए, लिंक में आकर आपके हुकूक को लेने की कोशिश कीजिए। आज आप बोल रहे हैं कि हम लिंक में नहीं आ सकते, तो आप इससे पहले भी हीरा ERP में लिंक में ही आए थे और लिंक में आके आप सबमिट किए थे आपके डॉक्यूमेंट, सब कुछ भी वही डॉक्यूमेंट को रिपीट सबमिट करने को कहा गया है और कुछ ज्यादा करने के लिए इंशाल्लाह नहीं किया गया है। और दूसरी खुशखबरी ये है कि हीरा ERP भी जो है बहुत जल्द उस पे काम चल रहा है, इंशाल्लाह हीरा ERP ऑन हो जाएगा, तो उसमें से आपको आपके डेटा को ट्रेस कर लेना आपके लिए जो है बहुत ही इंशाल्लाह आसान हो जाएगा अल्हम्दुलिल्लाह। वो भी लिंक इंशाल्लाह ऑफिशियली अनाउंस हो जाएगी अल्हम्दुलिल्लाह। तो मैं आप सब बहनों से, आप सब भाइयों से मुअद्दबाना यही गुजारिश करती हूँ कि इस हालत में अल्लाह से दुआ करिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन से जो भी कंपनी की तरफ से मिल रहा है उसका शुक्र अदा करिए। और बहुत सारे लोग ने जो है इसको भी एक मजाक के तौर पर कहा है कि कंपनी के क्या है पेमेंट 2500 आ गए, 3000 आ गए, 5000 आ गए। अरे भाई साहब, आप 25 लाख का क्यों नहीं बता रहे हैं, 1 करोड़ का क्यों नहीं बता रहे हैं, 2 करोड़ के क्लियरेंस क्यों नहीं बता रहे हैं, 50 लाख के क्लियरेंस क्यों नहीं बता रहे हैं, लाखों के क्लियरेंस क्यों नहीं बता रहे हैं। ये कंपनी है, ऐसे चीजों को व्हाट्सएप पे वायरल करना, किसको कितना पैसा दे रही है, किसको क्या दे रही है कंपनी, ये सब लोगों को बताना जो है ये सिक्योर भी नहीं है। मैं अल्लाह से दुआ करती हूँ कि ज्यादा हम बातें करने से हम काम करने वाले बन जाए और हमको काम करना है। अब जिनको काम नहीं होता है वो अलग अलग बातें उसी पे ध्यान रखकर बैठ जाते हैं, मगर हमको काम है तो हम इंशाअल्लाह काम करते चले जाएंगे। अल्लाह के फजलो करम से अभी पेमेंट शेड्यूल स्टार्ट हो गए हैं, पेमेंट जाना बैंक से अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह स्टार्ट हो चुका है। और बैंक से पेमेंट जाना स्टार्ट होने तक के लिए क्या क्या मेहनतें हुए हैं कंपनी में, लीगल टीम के और हमारे और सारे लोगों के, तो वो आप सबको जो है बताने की बातें नहीं है। मैं हमेशा आपको खुशियां बांटना चाहती हूँ, गमियों में ज्यादा से ज्यादा जो है मैं बताना नहीं चाहती कि ये तकलीफ हो गई, ये प्रॉब्लम हो गया, मगर इंशाअल्लाह थोड़े चीजें तो आपको पता है, आपको समझदारी है। जब मैं आपको फैमिली कहती हूँ तो इंशाअल्लाह आप ये बातों को सब समझ गए होंगे। मैंने जो बातें कही थी एक बात में भी मैं पीछे अल्हम्दुलिल्लाह नहीं हुई हूँ, चाहे कोर्ट के कंडीशंस क्यों ना हो, चाहे मैंने आपको जो वादे किए वो क्यों ना हो, अल्हम्दुलिल्लाह मैंने किया है। और मेरा वादा था कि रमजान में पेमेंट स्टार्ट होंगे, अल्हम्दुलिल्लाह रमजान में हमारे पेमेंट स्टार्ट हो चुके हैं इंशाअल्लाह। अब ईद के बाद जब शेड्यूल आएगा तो इंशाअल्लाह जो बैलेंस है उनके भी पेमेंट अल्लाह के फजल से इंशाअल्लाह सबके भी सब जो है इंशाअल्लाह क्लियर हो जाएंगे। और मैं अल्लाह से दुआ करती हूँ कि आप सब अल्लाह से दुआ करें और इन मुबारक रातों में दुआ करें, अल्लाह से बरकतों की दुआएं मांगे और अल्लाह को दुआ करें कि वापस हीरा ग्रुप में जो है आप सबकी बरकतों के रास्ते इंशाअल्लाह वैसे ही खुल जाए और अल्लाह ताला हीरा ग्रुप के जरिए से यतीमों की, गरीबों की, बेवाओं की मदद करने की अल्लाह ताला तौफीक अता फरमाए। और खास कर से जो है हमको और हमारे तमाम हीरा ग्रुप के चीजों को अल्लाह ताला की तरफ से जो है पूरी के पूरी जो है आजादी इंशाअल्लाह मिल चुकी है अल्हम्दुलिल्लाह, और भी ज्यादा आजादी जो है अल्हम्दुलिल्लाह हमारे लिए मिल जाए। और रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको भी जो है इन बातों को समझने की तौफीक अता फरमाए। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन कसीरन कसीरा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मोहम्मदिया शवरमा की लाजवाब पेशकश मोहम्मदिया मंदी हाउस आप तमाम दोस्त अहबाब का वेलकम करता है। अलहदा
कैबिन में बैठकर अपने दोस्त अहबाब फैमिलीज के साथ मटन मंदी, चिकन मंदी, फिश मंदी और प्रॉन्स मंदी का मजा लीजिए। एक बार चले आइए, बार बार चले आइए। मोहम्मदिया मंदी हाउस, तमाम प्लेटर्स का मजा लीजिए और साथ ही साथ हैदराबादी दम बिरयानी का मजा लीजिए। आप तमाम का वेलकम करता है होम डिलीवरी की सहूलत के साथ मोहम्मदिया मंदी हाउस, नियर मोहम्मदिया शवरमा, कादरबाग, नानल नगर रोड, हैदराबाद। 9701806623।